अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा कामयाब था या नाकाम था, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस जलसे को करने के क्या एम्स और ऑब्जेक्टिव्स थे। मेरा ख्याल है कि वही एम्स और ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड करेंगे कि वो शो कामयाब था या कामयाब नहीं था। किसी भी पावर शो को करने के लिए बहुत डिटेल्ड प्लानिंग और कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत होती है। स्टेज, साउंड सिस्टम, लाइटनिंग अरेंजमेंट्स, सिटिंग एंड सीटिंग अरेंजमेंट, सिक्योरिटी, वीआईपी एंड जनरल एंट्रेंस, मीडिया कवरेज, वीआईपी एंड जनरल पार्किंग। ये तो वो काम हैं जो ऑन स्पॉट या जलसागाह में अरेंजमेंट्स करने वाले होते हैं। कौन कब आएगा, किस तरतीब में तकारीर होंगी, ये सब कुछ कोऑर्डिनेट करना पड़ता है। हुकूमत ने एक रात पहले तक कंफर्म ही नहीं किया था कि जलसागाह कौन सी या कहाँ होगी, तो इसी से आप अंदाज़ा लगा लें कि हुकूमत की नीयत क्या थी। काना की मवेशी मंडी को आप लाहौर नहीं कह सकते। विदाउट एनी डाउट ये लाहौर से बाहर का वेन्यू था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लोकल लीडरशिप थी वो अपनी गिरफ्तारियों से भी खौफजदा थी, और उसने ये सब अरेंजमेंट भी करने थे और किए भी। फिर जलसे के लिए वक्त दिया 3 से 6 बजे तक का, यानी 3 घंटे का वक्त। 3 घंटे में तो जलसे सिर्फ गियर अप होते हैं, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको भी कबूल कर लिया। अब अगर हम एक और पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि अब इमरान खान साहब जेल में हैं, उमर अयूब साहब गायब हैं दोनों जलसों से, शेर अफजल खान मरवत को कोविड हुआ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पंजाब की जो टॉप लीडरशिप है यानी हमाद अजहर और मियां असलम इकबाल, वो भी गायब हैं। अली अमीन गंडापुर साहब को देखें तो वो जो पहले जलसे में भी लेट पहुंचे थे, इस दफ़ा 2 बजे केपीके यानी पेशावर से रवाना हुए। अब मुझे ये बताएं कि गंडापुर साहब के पास कोई जेट तैयारा था या वो जानबूझकर लेट हुए, और वो सिर्फ ये बताना चाहते थे कि उन्होंने पंजाब का बॉर्डर क्रॉस कर लिया है, और उन्होंने लेट होने की वजह से तकरीर भी नहीं की और उनको माफ़ी भी नहीं मांगनी पड़ी। अली अमीन गंडापुर साहब बिल्कुल उसी तरह लेट थे जिस तरह जुलाई 2018 में शहबाज शरीफ साहब अपने भाई के लिए एयरपोर्ट नहीं पहुंच सके थे, उसी तरह गंडापुर साहब भी जलसे में नहीं पहुंच सके, और रिंग रोड पर वो अपनी गाड़ी से बाहर निकले, दर्शन दिए, कुछ अल्फाज बोले और वापस चले गए। अब बात करते हैं कि क्राउड जो था वो कितना था उस जलसे में। हालांकि हुकूमत ने रास्ते बिल्कुल बंद नहीं किए थे, और मैं समझता हूँ कि ये वाहिद पॉजिटिव पॉइंट था हुकूमत की जानिब से। जो लोग वहाँ मौजूद थे उनके मुताबिक 30 से 40 हज़ार बंदा मौजूद था, और कुछ लोग कहते हैं कि 20 से 30 हज़ार बंदा जलसे में मौजूद था, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंडाल भर दिया था। तमाम डिस्करेजिंग फैक्टर्स जो मैंने आपको बतलाए, उनके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरे नज़दीक एक अच्छा क्राउड पुल करने में कामयाब हो गई थी। हुकूमत की जानिब से मरियम औरंगज़ेब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की उस जलसे के बाद, जिसमें उन्होंने कुछ एतराज़ात उठाए। पहला ये कि गंडापुर साहब ने सुल्तान राही की तरह AK-47 के बट से किसी ट्रक या वैन के शीशे तोड़े काला शाह काकू के मुकाम पर। दूसरा ये कि जनाब जलसे का टाइम जब ख़त्म हो गया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खामोशी से सीढ़ियाँ उतरी और घर चली गई। तीसरा, उन्होंने अपने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में 2 दफ़ा गंडापुर साहब को बेटा बेटा कहा, जो कि बहुत गलत बात है। एक खातून को अपनी इज्जत का खुद ख्याल रखना होता है, क्योंकि ये होता है वजीर आला का किरदार जो मरियम नवाज शरीफ का किरदार आज रहा। उन्होंने तमाम सिक्योरिटी प्रोवाइड की, उन्होंने तमाम रास्ते खोलकर इनको जलसागाह करने का, अपना सियासी इजहार करने की दावत दी, उनको इजाजत दी, और ये क्या करते आए, बंदूकों से गाड़ियों के शीशे तोड़ते आए। अमीन गंडापुर साहब, वो डीजे बाट कहता है मैं नहीं चलाता, अपना डीजे बाट, पुलिस का डीजे नहीं था,
وہ پولیس کا ڈی جے نہیں تھا, ان کے انتظامات پولیس نے نہیں کیے تھے. اور اچھا پولیس نے کہا نیچے اترتا جاؤ تو یہ قطار بنا کے اسٹیج سے نیچے اتر گئے اچھے بچوں کی طرح. ہم ان کی اصلیت نہیں جانتے. انہوں نے خود اپنی بتیاں باندھ دی کہ خدا کا واسطہ ہے بتیاں بند کرو, ہم نے گھر جانا ہے. اور ابھی خبر آئی ہے تازہ کہ میں کل تقریر کروں گا اور اپنا بیانیہ پیش کروں گا. تقریر میں کل مختلف سنگین مسائل پر بات کروں گا اور عمران خان کو رہا کروں گا. تم بیٹا سو جاؤ, آرام کرو, ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے. کل تقریر تمہاری کوئی نہیں سنے گا. آج جلسہ گاہ میں پہنچنے کے بعد تقریر کیوں نہیں کی, کل کیوں کروں گا؟ تھک گئے ہیں بیٹا, کیا ہوا ہے؟ اب آپ کو مشورہ یہ ہے, اب اگر جلسہ اپنے ٹائم سے زیادہ دیر تک چلتا رہتا اور وہ اپنی تقاریر جاری رکھتے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی دوبارہ گرفتاریاں شروع ہو جانی تھیں کہ جناب آپ نے کانٹریکٹ کو وائلیٹ کیا ہے. یعنی کہ دونوں طرف جینے نہیں دیتے. اگر وہ گیئر اپ کرتے ہیں جلسے کو, تقاریر کرتے ہیں, ٹائم کو وائلیٹ کرتے ہیں تب بھی برے, اور اگر وہ اچھے بچوں کی طرح انہوں نے ٹائم پر جلسہ بند کر دیا تو تب بھی وہ برے, اور ان کو کہا کہ جناب تم لوگ ڈرپوک ہو, دیتے دھمکیاں اس دفعہ. بہرحال دوسرا یہ کہ مریم اورنگزیب ایک چیف منسٹر کو بیٹا بیٹا کہہ رہی ہیں. اب جواب میں وہ آپ کو کسی نام سے پکاریں گے تو پھر ملک میں ایک تماشا کھڑا ہو جائے گا. یوتھیا, انصافیہ, عمرانڈو, پٹواری, بیٹا, ڈڈو چارجر اور نہ جانے کیا کچھ. ہم اخلاقی طور پر کہاں کھڑے ہیں؟ یہ ہمارے سیاسی رہنما آنے والی نسلوں کو بتلا رہے ہیں کہ یہ سب خرافات نارمل باتیں ہیں. آپ کا جب دل چاہے اور جو دل چاہے کسی کو بھی کسی بھی برے نام سے ٹیگ کر سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف میں جو جتنی بڑی گالی نکالتا ہے, خان کی نظروں میں اس کی گڈی اتنی ہی اونچی ہو جاتی ہے. اور اسی طرح مسلم لیگ میں بھی لوگ یہی کام کرتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کے ایمز اور آبجیکٹیوز کیا تھے یا ہیں. عمران خان صاحب کو ایک بات میں بہت کلیئرٹی ہے کہ وہ جلدی جیل سے باہر آنے والے نہیں ہیں. جنرل فیض کا FGCM ایک تلوار کی طرح ان کی گردن پر لٹک رہا ہے. خان چاہتا ہے کہ کس طرح ایک عوامی تحریک شروع کی جائے اور حکومت پر پریشر ڈالا جائے اپنی مقبولیت کا کہ اگر وہ ملٹری کسٹڈی میں چلے جاتے ہیں تو عوام دوسرا 9 مئی کر دے گی. مگر ایسا ابھی تک ہو نہیں رہا, جو کہ ان کے لیے ایک پریشان کن بات ہے. پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا پر تو ایک طوفان اور بھوچال کریٹ کر دیتی ہے, مگر وہ سڑک پر اور جیل میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری طرف خان صاحب فوج سے بات کرنا چاہتے ہیں, مگر فوج ان سے بات کرنے کے لیے بالکل راضی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی پر معافی مانگیں عوام سے اور آئندہ انتشار کی سیاست نہ کرنے کا وعدہ کریں صدقے دل سے. آنے والے دن خان کے لیے مزید مشکل ہوں گے اگر انہوں نے اپنے رویے اور سوچ پر نظر ثانی نہ کی. انہیں اپنی ذات اور ذاتی اقتدار کی ہوس سے باہر آ کر ملک اور قوم کے لیے بھی سوچنا پڑے گا اور یہ انتشار اور نفرت کی سیاست کو بند کرنا پڑے گا. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.